الحوار الثاني من وحدة الخامسة عشرة، وموضوعنا اليوم الصحة. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. لماذا تغيبت عن الدراسة؟ لماذا تغيبت عن الدراسة؟ इस क्लास में आज बच्चे भी हैं, तो इसलिए मैं चाहता हूं कि इसका उर्दू में भी थोड़ा आपको बताता रहूं साथ साथ. लिमाजा, क्यों. सर जी अल हिवारुल अव्वल नहीं पढ़ना हिवार तो पढ़ चुके हैं. अव्वल नहीं पढ़ा हमने. सर वो ये नहीं पढ़ा. ला अच्छा, वो फिर मैं किसी और को पढ़ा दिया. वो आपकी जो सुबह की क्लास होती है उनको पढ़ाया हुआ. अच्छा ठीक है, इसको पढ़ लेते हैं, कोई हाँ मसला. फिर इसका मतलब है कि आपको तो ये बता दूं आपको. चलो, अल वहदतु अल खामिसता अशरा, ये 15वां यूनिट है जो कि हम पढ़ रहे हैं आज. अस्सिहा के नाम से है. अस्सिहा, हादा हुवल मौदू, हादा हुवल मौदू. الحوار الأول إن شاء الله مسعود و यतकल्लमानी, दोनों बातें कर रहे हैं. यतकल्लमानी यतकल्लमानी यतहद्दसानी, दोनों बातें कर रहे हैं. दोनों का मतलब एक ही है, यतकल्लमानी यतहद्दसानी. लिमाजा हदरता, लिमाजा क्यों, हदरता तुम हाजिर हुए हो, ये माजी है. यहाँ माजी के आपको दो चार लफ्ज मिलेंगे. इसमें से एक हदरता है. अंता हदरता, तुम हाजिर हुए हो. अगर होता ना अना, तो क्या लगाता मैं. अदर أنا तो حذرت أنا حضرت. ये तो द्वाद है. ये कैसे आपको याद दिलाऊंगा मैं. द्वाद, ये द्वाद है. द्वाद, बहुत द्वाद है. अच्छा, कुल मिला के क्या बात हुई कि अना के साथ आता है तो. हदर तो, अंता के साथ आ गया हदर ता, अंता हदरता. और अगर नहनो आ गया तो आ जाएगा ना, हदरना. नहीं, नहनो हदरना, ये माजी में. लिमाजा अंता हदरता अल-यौम, तुम आज क्यों आए हो. इलल मुस्तशफा, अस्पताल में. हदरतु लिजियारती तबीबिल अस्नान. हदरतु यानी अना हदरतु लिजियारा, जियारत के लिए. जियारत यानी मुलाकात के लिए. तबीबल अस्नान, दांतों के डॉक्टर के पास. ये मुरक्कब इजाफी है, का के की इसमें आता है. दांतों के डॉक्टर के पास, डेंटिस्ट के पास. बेमतशऊर, बेमतशऊर का मतलब होता है, इसको हम कह सकते हैं मा बिका. मा बिका, तुम्हें क्या हुआ है. बेमतशऊर, तुम्हें क्या महसूस हो रहा है. अशउरो यानी ये, अब ये मुजारे है. अब आप इसको कहते हैं मुजारे यानी हाल. यहाँ आप देखेंगे शुरू में ता है, हमजा है, ये सारे अलामतें हैं मुजारे की, अतैन. तो मैं तर्जुमा करूंगा हाल में. अना अशउरो बेअलमिन, मुझे दर्द महसूस हो रहा है. शदीदिन, शदीद किस्म का. फी असनानी, अपनी दांतों में. असनान का मतलब होता है दांत, और या का मतलब है मेरा. असनान में आप देखें तो हमजा के ऊपर जबर है. बस आपने ये एक नोट करना है, अहबाब के जितने भी आपको जमा मिलेंगे उन सब के ऊपर जबर लगाना है आपने. अतफाल, अल्फाज, अनवार, अजसाम, अनवा, अखलाक, सब पे जबर लगाना है आपने. असनान, दांत. वलिमाजा हदरत अंत इलल मुस्तशफा, और तुम क्यों आए हो भाई. हदर तो यानी अना हदर तो लिजियारते तबीबिल अनफे. तबीबिल तबीबिल अनफे, तबीबिल अनफे. तबीबिल अनफ का मतलब है
नाक का डॉक्टर, वल उज़ुने और कान, वल हंजरा और गला, इसको हम शॉर्टली कहते हैं ENT। ENT डॉक्टर के पास आया हूं मैं, ENT के पास। अच्छा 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 अच्छा, वैसे अगर कोई स्पेशलिस्ट हो ना उसको मुतखस्सिस कहते हैं, मुतखस्सिस, मुतखस्सिस। और कैसा, इजहबी इजहबी अगरब अन वजही। अगर किसी को कहना हो दफा हो जाओ तो आप क्या कहेंगे, कोई बता सकता है? हाँ जी। उगरुब हाँ, ادفع ادفع उगरुब अन इत्फा का मतलब होता है पे करो, तो आप पे करो भाई, इत्फा पे करो या धक्का दो। हाँ, कुछ कह रहे हैं काशिफ? सर जी उगरुब ये काशिफ, उगरुब काशिफ आपकी क्लास में अच्छा बच्चा है मेरे ख्याल में। ये लगा है उगरुब, उगरुब अन वजहे, मेरे हाँ सामने से दफा हो जाओ, उगरुब अन वजहे। ये सर गालियां जी एक सीख। दो और बता दें असली, हाँ हाँ, एक दो और गालियां सिखा देना वो। मैं तो कह रहा हूँ आपको, बार बार कहता हूँ गालियां सीखो। जब आप गुस्से होते हैं ना तो आपकी अरबी तब निकलती है अच्छी वाली, उगरुब अन वजही। अक्सर लड़कियों को हम कहते हैं तो उगरुबी कर दो उसको, उगरुबी अन वजही, दफा हो जाओ मेरे सामने से। ये सीख लो काशिफ। अच्छा, फिर उसके बाद हम कहेंगे इखरसी, इखरस, इखरस, शट अप, इखरस, शट अप, इखरस, शट अप। लड़की को अक्सर कहते हैं तो आपने या लगा देनी है, इखरसी, चुप कर जा, तू चुप कर जा मेरी माँ, अक्सर कहना पड़ता है। तो ये हो गया कुल मिला के। तो ये हमने सीख लिया है, दो अच्छी बातें। अब चलते हैं वापस सबक की तरफ। अशोर बेअलमिन सर जी शदीद, मैं मैंने खंजर हंजरा हमने कहा गले को कहते हैं, हंजरा, गला। अशोर बेअलमिन शदीद फी उज़ुनी, उज़ुन। अब ओजन जो है ये कान को बोलते हैं, कान। और हमने ये कहा था कि इंसान के जिस्म में जो पैर, पैर बने हुए हैं ना, दो कान, दो आंखें, दो टांगे, दो हाथ, ये सब मुअन्नस है। तो मेरे कानों में शदीद दर्द महसूस हो रहा है। हल लदैका मौइदुन मअत तबीब, हल लदैका, क्या तुम, यू हैव, और यू हैव, क्या तुम रखते हो, लदय का। अब यहाँ पर कहानी आएगी आपके इम्तिहान की कि आपने यहाँ पर इस गर्दान को लिखना है। जरा यहाँ देखूं, ये छ, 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 6:30 में मैंने किसी को कुछ कहा था, ना करे लिखा। ये लिया की क्लास है, लेकिन मैंने नहीं लिखा। तो यहाँ देखो, अब यहाँ पे आपके ना गर्दान की बारी आती है जो आप लिखना चाहेंगे प्लीज। और वो क्या है, लदई के साथ। लदई है ना, लदई आपके सामने रहेगा। इसके साथ आपने ना क्या करना है, जमीर, ये जमीरें लगानी है, 6 जमीरें कम से कम एक सांस में आपको आनी चाहिए। जैसे लदे है, लदे है, لدينا लदे हिम, لدينا लदे لديك हिम, हाँ लदे हिम, ठीक हो गया। फिर होगा लदे का, لدي तुम्हारे पास, लदे कुम, तुम सबके पास, और लदैया मेरे पास, और लदैना हमारे पास। ये आपने पक्का कर लेना है, ठीक है। और इसके साथ ना आप एक और लगाएं, अला लगाएं, अला। ये और है वैसे, अपने लिए लगे, अलैहि उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका तुम पर, अलैकुम तुम सब पर, अलैया मुझ पर, और अलैना हम सब पर। अगर ये अला के साथ आ जाए तो आप शुरू में रखेंगे तो इसका मतलब होगा लाजिम है। जैसे अलैया, ये लदई से पहले लगाएंगे। नहीं नहीं, ये लगे अलग है, ट्यूशन क्यों पैदा कर देते हैं, ये नहीं पढ़ाना चाहिए था आपको। ये अला अलग है और लदई अलग है बच्चों, ये अलग अलग याद करना है। चल तो हो गया कहानी, क्या लदई के साथ आपने याद करना है कि लदे ही, लदे हिम, लदे का, लदे कुम, लदैया, लदैना, बस एक सांस में याद करना, ठीक है। यू हैव, मे आई हैव, दे हैव, वी हैव, ये सब कुछ इसमें आ जाएगा। ये 6 बंदे याद कर लो, वैसे 10 बंदे हैं, लेकिन ये 6 भी याद कर लो तो
सवाब होगा इंशाल्लाह। हल लदैका, डू यू हैव मौइदुन, अपॉइंटमेंट, मआ तबीबी, डॉक्टर के पास। नअम मौइदी साअतुल आशिरा, 10 बजे। मौइदी साअतुल आशिरा ऐदन, इस ऐदन का इस्तेमाल आप लोग नहीं करते, ऐदन का इस्तेमाल जरूर करें, ऐदन ऐदन ऐदन, मैं भी। अस्साअतु अलआन तासिआ व निस्फ, अभी 9:30 हैं। अलबाकी निस्फु साआ, बाकिया आधा घंटा रह गया बस। نعم أحباب، هل عندكم أي مشكلة في هذا الدرس؟ لا. لا. هذا درس سهل جدا। आप अहबाब ने क्या करना है कि इसके ना इससे जुमले बनाने हैं, 10 जुमले बनाने हैं। इनको देखें, इनको देखें और यहाँ से ले लें और 10 जुमले बनाएं। अगर कोई इसमें से कर सकता है ठीक है, नहीं कर सकता तो जाए। जो पहला चैप्टर है ना, अल वहदतुल ऊला, जो पहला चैप्टर है उसमें 3 हिवार है, वहां से जुमले उठाए और वहां से लिखे। ठीक हो गया, ये होमवर्क है आप लोगों का अहबाब, कल इंशाल्लाह इसको चेक करेंगे। अभी जरा मैं देखूँ ये क्या कर रहे हैं अहबाब। ये अगर अहबाब आप लोगों ने ऐसे नहीं लिखना, ठीक है, आप लोगों ने रंगों से लिखना है और वाज़ेह लिखना है। तस्वीर जब लिया करें तो सूरज की रोशनी में तस्वीर लेके फिर शेयर किया करें, लाइट में तस्वीर नहीं साफ आती, बिल्कुल क्लियर तस्वीर होनी चाहिए ताकि वो किसी को आगे भेज भी सके हम लोग ना। ये किसी के फायदे में नहीं आती, ये चीज़ें फायदे में नहीं आती, ये किसी को नहीं भेज सकते हम। सर सैकड़ों शागिर्द असातिज़ा हैं, उनके ग्रुप है, किसी को भेज सकते हैं, लेकिन अगर आप सही काम करें तो दिल से काम करें। ये किसने लिखा? ये तानिया ने लिखा। तानिया इसको जरा पढ़ो जरा, तानिया है। नाम या उस्ताज। नाम इकरा ये हबीबती। उतला عندي عطلة في يوم الأحد. أنا عقدي كل يوم في الدرس والتدريس. अच्छा, यहाँ जो इंदी उतला फी यौमुल अहद नहीं होता, फी नहीं आता यहाँ। इंदी उतला यौमुल अहद काफी है, बस इंदी उतला यौमुल अहद। अच्छा, طيب. और अना अक़दी عقدي कुल्ल यौमिन फी दर्स والتدريس، جميل। أريد أن أزور المسجد الحرام، جميل। أتشعر بما تشعر بعد الصلاة؟ جميل. أنا وصلت صديقي قبل سنة. ما معنى وصلت؟ صديقتي. ما معنى؟ أنا وصلت صديقتي قبل سنة. ما معنى وصلت؟ وصلت ها؟ मुलाकात करना मिलना मिसाल नहीं और है इसमें, वो मिसाल वो नहीं है ये वसलतु का माना होता है मैं पहुंची। वसलतु, अस्सलाम वालेकुम, अना वसलतु सदर, ऐना अंता, अना वसलतु इंद शजरा, आप कहाँ हो? वसलतु का मतलब होता है मैं पहुंच गई। और طيب. अना लकीतु का, इसको करें अना लकीतु, मैं मिली, मुलाकात की, अना लकीतु। या आप लिखे अना طيب. काबलतु, मैं मिली। सदीकती कबल सना, कबल असना, शुरूक शम्स, वसलतु इलल इलल जामिया, ये भी ठीक लिखा है। वसलतु इलल जामिया, ये जामिया में एक ऐन का इजाफा कर दें ताकि जामिया नाराज ना हो। इलल जामिया इंद शुरूक शम्स शौतन, अलकमरु शौतन जो शौतन हौल अर्द। حول الأرض. ये हौल, ये शौतन का माना क्या होता है? चक्कर लगाना। आप बताओ इसका तर्जुमा क्या करूं? चांद जमीन के गिर्द चक्कर लगाता है। ये चक्कर लगाता है का किसका तर्जुमा करूं? लगाता है। शोता तो इतना आपको है। शौतन को वर्ब में इस्तेमाल करना होगा तब ये जाके ठीक होगा, ठीक है ना। तो आपने वर्ब इस्तेमाल ही नहीं किया, सारे नाउन है ये, कोई इसमें वर्ब है ही नहीं, क्या करें? ये ठीक नहीं। अच्छा जी, सही क्या वर्ब बनेगा?
हाँ, سر اس کا ورب کیا بنے گا؟ شوتن کا چکر لگانا. اور کیا سا تھا وہ سبق میں، کیا تھا وہ کہتا تھا وہ تھا تو تو واہ تف تو واہ ہاں وہ توف تو واہ. ہاں تو یہ تف تو تھا، یہ وہ نہیں تھا نا. تو القمر يطوف حول الأرض طبعا شوطا واحدا في اليوم. الأرض شوط حول الشمس. أنا أريد يطوف یہ چھوڑ دیا آپ نے. أنا أريد أن أطوف الكعبة حول الكعبة، یہ تو جملہ آسان تھا، اوپر تو جملے غلط تھے. اچھا خلعت أين خلعت ملابس الليل، یہ لیل میں ایک لام کم ہے. اور یہ کیسے سمجھ آئے گی آپ کو احباب کہ یہ لوگ جو ہے نا، دیکھو جو اللغہ ہے، اللغہ میں دو لام ہے، دیکھو کیونکہ لغہ کا اپنا بھی ایک لام ہے نا، اللہ میں بھی دو لام ہے، ٹھیک ہے. اس طرح اللبن میں بھی دو لام ہوں گے، اسی طرح جو ہے وہ اللیل میں بھی دو لام ہے، کہ اس کا اپنا بھی لام. صوب انوریدن صوب. اچھا یار احباب اس کے بعد نا یہ نہیں پڑھا کریں گے، ٹھیک ہے. اگر کسی نے ایسے لکھا ہوگا نا تو اس کو نہیں پڑھیں گے کلاس میں، ٹھیک ہے. یہ رول ہم نے قائم کرنا شروع کر دیے ہیں، تو اب کے بعد سمجھانا چھوڑ دیا ہے، ٹھیک ہے. اب اس کے بعد ایک قدر والا نہیں پڑھا جائے گا، جو معیار کا نہیں ہوگا، معیاری نہیں ہوگا، اس کو نہیں پڑھیں گے ہم لوگ. ہاذا قرآن التجویدی، شاباش، ہاذا القرآن التجویدی، ٹھیک ہے نا، کہ یہ تجوید کا قرآن نہیں ہے. دیکھو اب کیا بنے گا، هذا القرآن التجویدی. ویسے تجویدی نہیں کہتے، اس کو کہتے ہیں. اب اگر آپ نے یہ کہنا ہو نا تو آپ نے کہنا ہے القرآن المجود، مجود مجود. انا احفظ، ان ہو نہیں ہوتا، من ہو ہوتا ہے، من ہو، من ہو، ٹھیک ہے. Hadi bakayım. Bunu mu oldu? تو یہ ہوتا ہے. اچھا جی، ہاذا قلمانی انا اکتب معه. اچھا دیکھو احباب یہاں ہازان لکھے، ہازان، یہ دو قلم ہے نا، تو ہازان یہ دو جو ہیں قلمانی، میرے قلم. قلم ہاں قلم بھی تو دو ہوں گے نا. ہاں قلمان قلمان. لکھے، ہازان کر دو. انا اکتب معهما، ہما کر دو آخر میں، ہما. اچھا بہما، بہما لکھو، اصل جملہ ایسے بنتا ہے بہما، بہما. انا اکتب بہما. ہاں ہاں، انا اکتب بالقلم. اچھا شاباش. ضیاء الشمس لم تستطيع ان تکشف اضطراب القلوب، اضطراب القلوب. اس کا کیا کام ہے، جوڑی نہیں بنتا اس کے ساتھ. اس کو یعنی سورج کی روشنی کا کیا لگے ہمارے دل سے، کوئی فائدہ ہے اس کا؟ ایسے ہی بے تکی باتیں کرتے ہیں، لڑکیاں ہیں نا. یرفع الانسان البنایات، شاباش. اما الروح یترک احتیاجاته تحت بیانات المادیہ. بنایات، مبنیات، مبانی، مبانی، اس کو مبانی بلڈنگز ہوتی ہے نا، مبانی ہوتی ہے، مبانی، مبانی بلڈنگز. تو بسوں کا، بنایات کا دل کے ساتھ اور یہ انسان کے ساتھ کیا جوڑ ہے، یہ کوئی خاتون ہی بتا سکتی ہے. ای مکان ہاذا، جمیل سوال ٹھیک کیا آپ نے. حاضی جامعہ، حاضی جامعتی یا جامعۃ، یہ ایک یونیورسٹی ہے، یہ کامن رکھا ہے. حاضا کتاب السیرہ، یہ آخر میں جو گول ہا ہے اس کو تا بنا دو بچے. انا اقرأہ لیلا، کیا ہے انا اقرأہ، یہ الف نہیں آئے گا درمیان میں، ٹھیک ہے، یہ الف نہیں آتا آخر میں. انا اقرأہ لیلا، کس نے لکھا ہے؟ بسمہ طارق نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سلام بالکل ٹھیک لکھا ہے. رجعت من، یہ بسمہ ہے تو بسمہ اس کو پڑھ ذرا خود، میں یہ چھوڑ دیا، ٹائم نہیں ہے. رجعت من فی بیتی، فی بیتی نہیں ہوتا بچے، فی بیتی نہیں ہوتا، رجعت الی بیتی. الساعة الثانية والنصف. اليوم بيتي نظيف جدا لأن أختي في البيت وهي كانت، یہاں لکھو کانت، کنتا کنتو
وہ چکر ختم ہو گیا. اب آ جائے گا کانت. شی واز. شی واز. وهي كانت مشغولة في الأمور البيت. الآن هي تشاهدين. یہ امور البیت سے نا الف لام ہٹا دو, یہ مرکب اضافی کو اپنے پاس لکھو. اب آپ مرکب اضافی, میرا کام ہے پڑھانا, کوئی مسئلہ نہیں. کیا ہو سکتا ہے یہ ہو سکتا ہے کہ نکرہ رکھو خدا کے لیے, اللہ رسول کے لیے, جو آپ کو پیارا ہے اس کی خاطر اس نکرہ رکھو جس کا کا کے کی لکھنا ہو, اور یہ معرفہ رکھو دوسرا. کا کے کی جب آیا کرے گا نا گھر کے معاملات امور البیت, تو پھر ایک کو اس مرکب اضافی بنے گا کا کے کی والا. ایسے بنتا ہے فارمولہ, اس کا سمجھ. الان ہی تشاہدینا. تشاہدینا کا فارمولہ سمجھ لو کہ یہ جو تشاہدینا والا چکر ہے نا, یا نون والا ورب کے ساتھ, اس کو لکھ لو ذرا اپنے پاس احباب, کہ یہ صرف اور صرف حق ہے انتی کا, بس انتی کا. انتی تشاہدینا, انتی تعلمینا, انتی تطلبینا, انتی تاکلینا, انتی تجلسینا. یہ صرف انتی کا حق ہے, بس کسی کا حق نہیں ہے. یہ بات لکھ لو, یا ماتھے پہ لکھ لو. انتی کے سامنے آتا ہے, انتی کے سامنے. یہ ہیا کے سامنے نہیں آتا, یہ ہما کے ساتھ نہیں آتا, یہ ہننا کے ساتھ نہیں آتا, یہ انا کے ساتھ نہیں آتا, یہ نحنو کے ساتھ نہیں آتا. یہ صرف انتے کا حق ہے. اب آپ صرف انتے کا حق ہے. ہیا تشاہد الحاسود لیکن الشبکۃ ضعیفہ. جمیل. وہی منتظرہ ان متا. نہ متا سوال ہے, سوال. متا کیا ہے باپ؟ سوال ہے, یہ وقت کے لیے نہیں آتا ہے. آپ نے یہاں لکھنا ہے عندما. عندما آتا ہے وقت کے لیے, اور آتا ہے لما. لما لگاؤ, عندہ لگاؤ, صرف عندہ لگاؤ. وہی منتظرہ لشبکہ ان یکون ان ترجع ان تصل ان یکون جیدہ. دیکھو یکون بھی نہیں آئے گا کیونکہ یہ جو شبکہ ہے مؤنث ہے, تکون آتا ہے. جیدہ, یہ جیدہ کرنا ہے اس کو. انا کون تو فادی, یہ فادی بچے, فادی کا مطلب ہوتا ہے فری. فادی ایسے لکھتے ہیں, فادی فری, فارغ. بالامس لان الاختبار كان سهل. انا اكتب هذه الرساله. رسالہ کو بچے سین کے بعد ایک الف کا اضافہ کرو. بعد ایام عدیدہ. وساستعيد الاختبار بعد قلیل الوقت. بعد قلیل, وقت کی ضرورت نہیں ہے یہاں پہ, بعد قلیل بس انشاءاللہ. الاختبار اختباریین باقی, الاختبارین. اچھا الاختبارین نہ لکھو, اختبارین باقی بس, اختبارین باقی. اور وبعد هذا سأكون فادی. فادیہ, اب لڑکی ہے نا تو یہ آخر میں گولتا کا بھی اضافہ کرے گی, فادیہ انشاءاللہ. وافرغ لکھو یہاں. بعد هذا سأفرغ انشاءاللہ. هذه السورة من بیتهم. الشمس جمیل. نہیں, شمس مؤنث ہے بچے, شمس مذکر دکھائی دیتا ہے, مؤنث ہے. الشمس جمیلۃ الآن. والجو معتدل فی هذه الایام. یہ ایام مؤنث ہے. اوے خدا پاکا. سر اندما کا مطلب کیا ہے؟ ہاں, اندما جب کے معنی میں, جب اذا بھی جب ہے, نہیں, اذا بھی میں نے جب. لکھا تھا انتظار کر رہی ہے کہ جو ہے نا انٹرنیٹ کب صحیح ہوگا, گڈ ہوگا. کب ہوگا نا, نہیں جب ہوگا. وہ منتظرہ ہے کہ کب جو ہے وہ شب کا ٹھیک ہو, ایسے کہہ رہی نا. اس میں سوال نہیں ہے نا, تو متا نہیں آئے گا, متا نہیں آئے گا. نعم. لیکن میں نے کہا اس میں سے کوئی سوال. لما, اذا, جب کوئی بھی استعمال کر لو. اب یہ دیکھو کیسے لکھا ہے, یہ دیکھ رہے ہیں آپ نا, اس کو نہیں پڑھ سکتے ہم لوگ نا. یہ ویسے میرے خیال میں ربی ہے بھی نہیں, ربی کلاس میں ہے بھی نہیں, تو بس اس کا نہیں پڑھیں. اور ابدا وہ درس قرآن بعد اشہرین. سر ادھر ہی جو آپ لوگ نے جو ہے نا اس کا, وہ ربی آپ کی استانی ہے یہاں پہ, ٹھیک ہے, وہ ربی آپ کو پڑھا رہی ہیں یہاں پہ, ٹھیک ہے. وہ آپ کے سینئرز میں سے بھی سینئرز ہیں, ان میں سے ہے, تو وہ آپ کو پڑھاتی ہے بس, لیکن رنگ استعمال کرے گی اس کے بعد انشاءاللہ.
लक़द वदअतुहुम कमा सअक़रअहुम जमीअन अल-यौम। लक़द वदअतुहुम कमा सअक़रअहुम जमीअन। हाँ सही शुरू से डबल दा पड़ी दा अच्छा जमीअन अल-यौम। इसके बाद भी कुछ लिखा है बच्चों ने, ये क्या किया है तफसीर इब्न कसीर। हाज़ा हुआ मुस्हफ़ुल कुरआन हुवा शिफ़ाउन लिलक़ुलूब, बच्चे लिलक़ुलूब, शिफ़ाउन लिलक़ुलूब अल-मुज़तरिबा अल-मुज़तरिबा इंदमा यज़तरिबु अज़तरिबु इंदमा यतराब इंदमा अज़तरिबु यज़िल क़ुलूब। पता नहीं क्या लिखते थे, ये बस आप पढ़ा रही है, आपने पढ़ना है ऐसे, ठीक है। हदसाने, हाँ पर ठीक हो गया। चलो अब आप, बहुत शुक्रिया सबकी तशरीफ आवरी का। किसी का कोई सवाल है अब आप किसी और हवाले से भी? यहाँ किसी ने कोई और भी काम किया है, किसी ने कोई इसका काम किया है? सिर्फ बसमा ने काम किया है, ये बाकी तो वैसे सर गप है, सिर्फ बसमा ने काम होमवर्क किया है। ताजी थोड़ा सा ऊपर मेरा भी है। कल की डेट या हाज़ा हुआ हाज़ा। मंज़िल जामिआ इस्मु हाज़ल मकान, हाज़ा अल मकान हुआ, नहीं नहीं, हाँ इसमु हाज़ल मकान कैफेटेरिया, ये नहीं चाहिए, हुआ मेन, नहीं नहीं ये नहीं। अच्छा ये जगह नाम है इसका होमेन, नो सर, नो नो ये नो क्या नो, है? मेन कैफेटेरिया, मेन नहीं कैफेटेरिया नहीं, नाम है। ये निकाल दो दरमियान से। इस्मु हाज़ल मकानी कैफेटेरिया, ये देखो कैफेटेरिया ऐसे नहीं लिखते बच्चे, इसको ना काफेटेरिया ऐसे लिखो, काफेटेरिया, कैफेटेरिया। कुन्ना नंतज़िरु हुना लिल हाफिला, तो ये क्या लिखा है? ले अल हाफिला लिखा है, ये अलिफ खत्म हो जाता है यहाँ पे, सर लिल हाफिज। देखो ऐसे लिल, ठीक है, लिल हाफिला, लिवहदा लिसाअतिन कामिला, पूरा 1 घंटा। ये वाहिदा निकाल दो, अगर वाहिदा लगाओगे ना तो वाहिदा का मतलब होगा 1 बजे, हम इसका इंतजार करते हैं 1 बजे, नहीं नहीं। तो नंतज़िरु हुना लिल हाफिलती साअतन कामिला लिअन्ना कुन्ना मुतअखिरन मिनल फस्ल। चलो अल मस्जिद जमील जिद्दन मिन दाखिल, ये आपका ये पहले भी ऐसे ऐसे होमवर्क आया हुआ है, ये मुताखिरन वाला, और ये मुझसे रह गया, क्लास रह गई और मैं दूसरी क्लास में दाखिल हो गया, और वो ऐसा कुछ। तो ये क्या चक्कर है नहीं यार, सर मेरा ये सर, नहीं नो नो आपका नो चक्कर। सर, नहीं मेरा नहीं होगा। याद करो याद करो, मैं अभी दिखाऊंगा आपको, फिर यहाँ पर लिखा हुआ है, हमें लिखा है कि मेरी क्लास जो है वो मिस हो गई, दूसरी क्लास सर है। है क्या कहा? कुछ नहीं। सर वो कह रही है सर, शायद होगा सर, वो कुछ नहीं होती कुछ नहीं, रहता है। वो देखा है आपने काशिफ, वो जो पायलट होती है लड़की, और कॉल करती है टावर को, कहते हैं प्रॉब्लम है, तो वो जी कहते सर। हैं हाँ क्या प्रॉब्लम है, हम सुन रहे हैं सारे, वो कहते हैं चलो छोड़ो बस, तुम नहीं समझोगे, तुम्हें समझ नहीं आएगी, नहीं नहीं छोड़ो बस, बस मुझे मर जाने दो। वो याद है वो, ये क्लिप ऐसा है, ये लड़कियां ऐसी, चलो छोड़ो कुछ नहीं, बात शुरू करेंगे फिर खत्म कर देंगे। ये लड़कियां ठीक नहीं है काशिफ, ये दुनिया जो है ना, इनसे खाली होनी चाहिए। सर अल्हम्दुलिल्लाह। आप क्या कहते हैं? अब आप ये देखिए, ये आपके ना, इसके साथ भी आप इसको भी याद कर सकते हैं, ठीक है, इससे भी आप याद कर सकते हैं, अगर आप लोग रब्बहू की जगह पे ना कुछ हरूफ लगाएं। जो आज का काम है ना वो हरूफ लगाने का है, नाउन लगाने का नहीं है, नाउन नहीं लगाने हैं। यहाँ पे आपने ना लगाना है, जैसे जैसे मैं आपको कहूँ यहाँ पे लगा दो माअहू, उसके साथ, माअहुम उनके साथ, माअका तुम्हारे साथ, माअकुम माई, माअना, तो ये भी आपके साथ बेहतरीन चीज हो जाएगा, ठीक है। इन दहू यहाँ लगाओ, इन दहू उसके पास, इन दहुम, इन दका, इन दकुम, इन दी, इन दना, ये सारा आपको फायदा देगा इंशाल्लाह। तो ये सर। चलिए अब आप, बहुत शुक्रिया आपका, दोबारा मैं हम बात शुरू कर दी हमने। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम।